अस्सलाम वालेकुम तमाम दोस्त अहबाब को ठाकुर स्टोरीज में एक दफ़ा फिर से खुशामदीद है। आज हम पढ़ने जा रहे हैं शेक्सपियर का एक लाजवाब ड्रामा जिसका नाम मैकबेथ है। इस कहानी पर हॉलीवुड और बॉलीवुड में बहुत सी फिल्में बनाई गई हैं। एक मशहूर ज़माना मूवी जो इस बुक पे बनाई गई उसका नाम मकबूल है, जिसमें इरफान खान और तिब्बो मेन किरदार में है। खैर, अब कहानी को शुरू करते हैं। सिपा सलार मैकबेथ स्कॉटलैंड के नेक दिल बूढ़े बादशाह डंकिन का करीबी रिश्तेदार था। वो अपनी बीवी की वजह से फौज और डंकिन दोनों की नजर में काबिल फख्र था। मैकबेथ ने नॉर्वे के एक बागी ग्रोह को शिकस्त दी थी, जिस पर बादशाह ने इनाम और खताबत से नवाजा था। इसी घमासान की लड़ाई में फतह हासिल करने के बाद वो और एक और दूसरा जनरल बैंकू वापिस आ रहे थे कि इन्हें एक बेआबो गया जंगल से गुजरते हुए तीन अजीबो गरीब मुजस्मों ने रोक लिया। ये देखने में औरतों की शक्ल में थे, लेकिन उनके चेहरे पर दाढ़ियां उगी हुई थी। उनका जिस्म झुर्रीदार और पोशाक खौफनाक थी। मैकबेथ उनसे मुखातिब हुआ तो उन तीनों मुजस्मों ने अपनी पतली और मैली शहादत की उंगली अपने खुश्क लबों पर रखी और खामोशी का इशारा किया। उन चुड़ैलों में से एक बोली, मुबारकबाद हो मैकबेथ, ख्वाब ऑफ ग्लेम्स। उस पर मैकबेथ को ताज्जुब हुआ कि उस अजीब मखलूक को ये कैसे मालूम हुआ, क्योंकि बात तो सही थी। इतने में दूसरी बोली, मुबारक हो मैकबेथ, नवाब ऑफ काडोर। इस पर मैकबेथ को अचंभा हुआ, क्योंकि उसका काडोर की नवाबी से कोई ताल्लुक न था। तीसरी ने मैकबेथ को मुखातब करते हुए पेशनगोई की कि ए बादशाह, खुश हो कि तू इस मुकाम से भी तरक्की करके स्कॉटलैंड के शाही तख्त पर बैठेगा। अब मैकबेथ सोच विचार में पड़ गया। वो कांपने लगा, क्योंकि उस बुलंद और अजीम मर्तबे का हासिल करना उसके ख्याल में ना आता था, और सल्तनत के ताज को ख्वाब में भी अपने सर पर ना देखता था। खास तौर पर उस जमाने में जबकि उसका चचा दारुल हुकूमत के तख्त पर बैठा था और उसका जवान और लायक वली अहद मौजूद था, और तमाम अरकान हुकूमत और सल्तनत के सरदार उसको बादशाह का जायज वारिस समझते थे। फिर उन चुड़ैलों ने एक एक करके जनरल बैंकू के लिए हस्बे झैल पेशनगोइयां की। ए सरदार, तू मैकबेथ से कमतर है, लेकिन बहुत बुजुर्ग है। उस जैसा खुश नसीब नहीं है, लेकिन उससे ज्यादा सादतमंद है। अगरचा तू खुद बादशाह ना हो सकेगा, लेकिन तेरे बेटे यहाँ के बादशाह बनेंगे। ये कहते हुए वो सब हवा के अंदर गायब हो गई, जिससे दोनों जर्नैलों को ख्याल आया कि हो ना हो ये सब जादूगरनियां हों। अभी इन्हीं बातों के मुख्तलिफ पहलू पर दोनों हैरत और ताज्जुब ही कर रहे थे कि शाही कासिद आ पहुंचा, जिसने बादशाह की तरफ से उस बात की खुशखबरी दी कि मैकबेथ को नवाब ऑफ काडोर बना दिया गया। चूंकि ये बात उन जादूगरनियों की पेशनगोई के बिल्कुल मुताबिक थी, इसलिए वो बजाय कासिद को कुछ जवाब देने के हैरान और शशदर रह गया। उसके दिल में नई आरजुएं और तमन्नाएं उभरने लगीं, और वो उम्मीदवार हो गया कि किसी दिन तीसरी पेशनगोई भी इसी तरह पूरी हो जाए और वो स्कॉटलैंड का बादशाह बन जाएगा। आखिरकार वो बैंकू से मुखातिब हुआ और कहा, तुम्हें उम्मीद नहीं है कि तुम्हारी औलाद बादशाहत करेगी, क्योंकि जादूगरनियां जिस बात का वादा कर गई हैं वो भी किस हैरत खेज तरीके से सही साबित हुई। जनरल बैंकू ने जवाब दिया, मैं देखता हूं कि नफसानी ख्वाहिश ने तुझे बादशाही ताज की तरफ मतवज्जा किया है, और उस ताज की शान और शौकत ने बावजूद दर्द सिरी के तुझे अपनी तरफ कशिश किया है। लेकिन याद रखो, बसा औकात ये अंधेरे की रूहें हमें बाज झूठी झूठी बातों में सच्चाई से काम लेकर नहायत अहम मामलात में धोखे में डाल दिया करती हैं। लेकिन जनरल बैंकों की नसीहत पर उसने कोई कान न धरा। उसके दिलो दिमाग पर वो बातें गलबा पा चुकी थी। उस वक्त वो मतवातर सोच रहा था कि वो तख्त पर कब पांव रखेगा। घर पहुंचते ही मैकबेथ ने जादूगरनियों की पेशन गोइयां
اور ان کے ایک ایک حصے کا صحیح ثابت ہونا اپنی بیوی کے سامنے پیش کیا۔ یہ عورت مکار اور سرکش تھی، جو شیطان کو فریب کا سبق پڑھاتی اور ابلیس اس سے پلیدی اور شیطانی حاصل کرتا تھا۔ اپنے شوہر کی شان و شوکت کے لیے، کسی برے سے برے کام کے لیے بھی ہچکچاتی نہ تھی۔ صبر اور کسی بات کا صحیح رخ سے سوچنا تو اس نے کبھی جانا ہی نہ تھا۔ میکبیتھ شش و پنج میں تو تھا، لیکن خون سے ہاتھ رنگنے سے نفرت کرتا تھا۔ بلکہ اس کے دماغ نے اس طرح سوچا ہی نہ تھا کہ لیڈی میکبیتھ نے بادشاہ کو قتل کرنے کے لیے اس کو آمادہ کرنا شروع کر دیا، تاکہ اس کا شوہر بادشاہ بن جائے اور خود ملکہ کہلائے۔ کہنے لگی، اگر تو چاہتا ہے کہ زمانے میں تمناکی سوار پر سوار ہو، تو یقیناً تجھے زمانے کی عادت اختیار کرنی چاہیے۔ زمانے سے خوشامد کر کے اور آنکھ سے دل فریبی دکھائے، لیکن ہاتھ سے خون بہائے۔ جلدی کر اور مقصد حاصل کرنے میں دیر نہ کر۔ دنیا اس کی ہے جو عجلت نہ کرے، حکمرانی دیری کو برداشت نہیں کرتی۔ نیک بادشاہ ڈنکن کی عادت تھی کہ وہ اپنے امر نوا اور جنرل کے گھر اکثر ملنے اور مبارکباد دینے پہنچ جاتا تھا۔ اس لیے مبارکباد دینے کے غرض سے وہ اپنے دونوں بیٹوں میلکم اور ڈونل بین کے ساتھ میکبیتھ کے مکان پر چلا آیا، جو کہ ایک قلعہ کی مانند تھا۔ وہ ایک بلند اور اونچی عمارت تھی، جہاں کی ہوا خوشگوار، دلکش اور تر و تازہ تھی۔ آب و ہوا کے اعتدال اور گھاس کی سر سبزی کی وجہ سے اتنا ممتاز تھا کہ باغ کی کمریوں اور جنگل کی ابابیلوں نے کھڑکی کے ارد گرد اور ان درختوں کی شاخوں پر گھونسلے بنائے ہوئے تھے۔ بادشاہ جب اندر داخل ہوا تو لیڈی میکبیتھ کے طریقہ آداب و استقبال اور سلوک پر بہت خوش اور متاثر ہوا۔ لیڈی میکبیتھ میں یہ وصف تھا کہ وہ اپنی دغا بازی کے مطلب کو مسکراہٹ کے نیچے چھپا سکتی تھی۔ وہ دیکھنے میں پاک پھول کی مانند معلوم ہوتی تھی، لیکن دراصل اس سانپ کی مانند تھی جو پھولوں کے نیچے چھپا ہوا۔ آدھی رات تک میدان جنگ کی بہادری کے قصے سنے گئے اور میکبیتھ کی بڑی تعریف کی گئی۔ اس کی بیگم پر بھی مہربانیاں نچھاور کی گئیں اور ایک قیمتی موتی والی انگوٹھی اسے ضیافت کے صلہ میں عطا کی گئی۔ پھر چونکہ دن بھر کے سفر اور محنت کی بڑی تھکاوٹ اور تکلیف تھی، لہذا بادشاہ تھکان کی وجہ سے جلد سو گیا۔ اس کے دو نوکر حسب دستور اس کی خوابگاہ میں سوئے۔ جب سب آرام کرنے لگے اور آدھی رات کا وقت آ گیا، وہ آدھی رات جب کہ دنیا کے آدھے حصے میں فطرت مردہ نظر آتی ہے، برے اور مفادانہ خیالات سوتے ہوئے انسانوں کے دلوں میں جوش لیتے ہیں۔ سوائے بھیڑیے اور قاتل کے اور کوئی گھر سے باہر نہیں نکلتا۔ اس وقت لیڈی میکبیتھ کی آنکھ کھلی اور وہ بادشاہ کے قتل کی منصوبہ بندی کرنے لگی۔ وہ اس طرح کا کام خود نہ کرتی، لیکن وہ جانتی تھی کہ اس کا شوہر نیک طبیعت اور نرم دل انسان ہے۔ اس میں مہربانی کا عنصر اتنا زیادہ ہے کہ وہ سازشانہ قتل پر آمادہ نہ ہو سکے گا۔ وہ جانتی تھی کہ اس کا شوہر لالچی ہے، لیکن اس کا اس جرم کے لیے اپنی بات پر پکے رہنا مشکل ہے۔ یہ سوچ کر لیڈی میکبیتھ نے ہاتھ میں خنجر لیا اور بادشاہ کی خوابگاہ تک جا پہنچی۔ اس سے قبل ہی وہ خوابگاہ کے دونوں شاہی نوکروں کو اپنے خوبصورت ہاتھوں سے شراب پلا کر مست اور مدہوش کر چکی تھی۔ وہ خنجر لے کر بادشاہ کے بستر کے قریب آئی اور غور سے اس کے چہرے پر نظر ڈالی تو اسے اس کی صورت اپنے باپ کی شکل سے ملتی جلتی نظر آئی، جس کی وجہ سے مار ڈالنے کی ہمت اور دلیری پیدا نہ ہو سکی۔ وہ واپس اپنے شوہر کے پاس پہنچی، جس کا حوصلہ بھی پست ہو رہا تھا۔ میکبیتھ نے اپنی بیوی کو سمجھایا کہ بہت سی وجوہات ایسی ہیں جس کی وجہ سے ہمیں یہ حرکت نہ کرنی چاہیے۔ ایک تو ہم بادشاہ کی رعایا ہی نہیں، اس کے قریبی رشتہ دار بھی ہیں۔ دوسرا یہ کہ ہم اس کے میزبان ہیں اور وہ ہمارا مہمان۔ ہمارا فرض ہے اسے دوسرے قاتلوں کے وار سے بچائیں، نہ کہ خود قاتل بن جائیں۔ یہ دیکھو کہ ڈنکن کتنا رحم دل، منصف مزاج اور نیک انسان ہے۔ اس کے امرا، رعایا اور نوکروں سب سے اچھے تعلقات ہیں۔ اس نے میرے اوپر بہت سی عنایات کی ہیں۔
उसको मार कर मैं क्या अपनी इज्जत के माथे पर कलंक लगाऊं। शोहर की ये बातें सुनने पर भी वो अपने इरादे से पीछे ना हटी। वो इस किस्म की औरत थी कि अपने बुरे इरादे को आसानी से छोड़ने पर आमादा ना हो सकती थी। उसने ऐसा समझाया कि उसके शोहर के दिल में भी उसकी बात घर करने लगी। लेडी मैकबेथ ने कहा, नेक बख्त आदमी वो है जो मुनासिब फुर्सत को गनीमत जानते हुए सुस्ती न करे और हुकूमत का दामन हाथ से ना छोड़े, क्योंकि एक दफा फायदा हाथ से निकल जाए तो फिर हाथ नहीं आता। अब काम नहायत आसानी से हमारे सामने है। अगर इस रात के पर्दे में ये काम बिला तकलीफ और बिला दावा सरंजाम पा जाए तो इसके बाद हजारों शान शौकत के भरे दिन और रातें हैं। तुम मुझे बुज़दिल और मतलून मालूम होते हो। वो बच्चा जिसको मैं दूध पिलाती हूँ मुझे किस कदर प्यारा है, लेकिन अगर उसके कत्ल की भी मैंने कसम खा चुकी होती तो उसको मुस्कुराहट की हालत में अपनी छाती से जबरदस्ती हटाकर उसका भेजा निकालने में मुझे कोई हिचकिचाहट ना होती। और फिर कत्ल का इल्जाम तो उन दोनों नौकरों पर आएगा जो शराब से मदहोश हों। उठ और दुश्मन को अपनी राह से हटा दे कि इतना बुजुर्ग रास्ता तेरे सामने है। उसने अपने शोहर को इतनी लानत और मलामत की और ऐसी आतिश बयानी दिखाई कि आखिरकार वो इस खूनी काम के लिए तैयार हो गया। वो हाथ में खंजर लेकर अंधेरे में सोए हुए बादशाह के कत्ल के लिए चला गया। उसको ऐसा महसूस हुआ जैसे एक और खंजर सामने से उसकी जानिब बढ़ता आ रहा है, जिसके फल और सिरे पर खून के कतरे लगे हुए हैं। लेकिन ये सब उसकी दिमाग की गर्मी और दबाव का नतीजा था, जो उस बुरे काम से पहले नजरों के सामने ऐसा दिखाई दे रहा था। बस बिला पशोपेश शैतान के हाथों में असीर हो गया और खुदा को भूल गया। बस उसने अपना खंजर उस मजलूम के नंगे सीने में घोंप दिया और एक ही वार में उसका काम तमाम कर दिया। उसने तलवार की नोक से उसके जिगर पर इस तरह मारा कि उसके खून का फवारा ऐसे निकला जैसे बादल से बिजली निकलती है। उसी वक्त जो नौकर वहां सोए हुए थे उनमें से एक ख्वाबगाह में हंसा और दूसरा बड़बड़ाया, कत्ल। फिर दोनों की आंखें खुल गईं और उन्होंने मुख्तसर सी दुआ मांगी। एक ने कहा, खुदा हमें बरकत दे। दूसरे ने कहा, आमीन। जिसके बाद वो दोनों फिर सो गए। मैकबेथ खौफजदा और हिरासा खड़ा उन दोनों की बातें सुन रहा था। जब एक नौकर ने खुदा हमें बरकत दे कहा था तो मैकबेथ ने भी आमीन कहने की कोशिश की, लेकिन अगरचा उस बरकत की उस वक्त बहुत जरूरत थी, फिर भी ये लफ्ज आमीन उसके हल्क में अटक गया और वो बोल ना सका। फिर उसको जैसे कोई आवाज सुनाई दी जो कह रही थी कि बस अब ज्यादा ना हो। मैकबेथ नींद को कत्ल करता है, उस मासूम नींद को जो जिंदगी को तकवीत देती है। फिर सारा मकान एक आवाज से गूंजता हुआ महसूस हुआ, बस अब ज्यादा ना सो। मैकबेथ ने नींद को कत्ल कर दिया है, इसलिए अब वो ना सो सकेगा। उन गैबी बातों की धमकी को लिए मैकबेथ अपनी बीवी के पास पहुंचा। उसने मलामत किया कि तुम्हारे अंदर इस्तकलाल नहीं है। जाओ तुम अपने हाथ धोकर उस खून को साफ कर लो जिसका दाग उस पर लगे हुए हैं। उसने खंजर उसके हाथ से लिया और जाकर बादशाह के सोते हुए नौकर के चेहरे पर खून के धब्बे लगाई ताकि वही मुजरम करार पाए। थोड़ी देर बाद सुबह हुई और साथ ही कत्ल की वारदात अयां हो गई, क्योंकि खून किसी तरह छुपाए नहीं छुप सका। मैकबेथ और उसकी बीवी ने सियाह लिबास पहनकर और खूब रो पीट कर और घर पर सियाह झंडा लहराकर हर तरह के रंजो गम का इजहार किया। बीवी एक तरह से बेहोश हुई और मैकबेथ ने दूसरी तरफ तलवार खींचकर उस जुर्म के इर्तकाब की तहमत पर बादशाह के दोनों मुहाफिजों के सर जिस्म से अलग कर दिए। मुहाफिजों के खिलाफ सबूत भी मौजूद था, क्योंकि उनके हाथ और चेहरे पर खून और पास ही खंजर खून में लथपथ पाया गया था। लेकिन इस फरेब और जाहरदारी के बावजूद हकीकत सबके दिलों में शक्कू व शुबहात पैदा कर रही थी। उन दोनों की बेईमानी के गुबार से उस जमात के दिल के आईना पर बदगुमानी का जंग लग गया।
بادشاہ کے بیٹوں نے دل میں خیال کیا کہ محافظ کسی صورت میں بھی ایسی جرت اور گستاخی نہیں کر سکتے کہ ایسے اہم کام کا ارتکاب کریں۔ اس میں شک نہیں کہ میکبیتھ نے خود تاج کی تمت میں بادشاہ کو ہلاک کیا اور اس منافقانہ ہنسی کے نیچے تیز خنجر چھپائے ہیں۔ خیانت کرنے والے جتنے قریبی رشتہ دار ہوتے ہیں اتنے ہی خونخوار ہوتے ہیں۔ یقیناً عقل مندی یہ ہے کہ یہاں سے فرار ہوا جائے۔ میلکم انگلستان پناہ لینے بھاگ گیا اور ڈونلڈ بین نے آئرلینڈ کی طرف راہ اختیار کی۔ مقتول بادشاہ ڈنکن کے بیٹوں کے فرار ہو جانے پر میکبیتھ بادشاہ بن بیٹھا اور اپنی بیوی کی ہدایت پر اس نے شاہی خزانے سے بڑی بڑی رقمیں امراء اور لارڈز اور ان لوگوں میں بانٹی جن سے کسی قسم کا بھی اسے خطرہ ہو سکتا تھا۔ بادشاہ بن جانے کے بعد جادوگرنیوں کی ایک پیشن گوئی حرف بحرف صحیح ثابت ہوئی۔ پیسے اور طاقت کے زور پر مخالفین کا منہ بھی بند کر دیا گیا۔ اس کے باوجود بادشاہ اور ملکہ کو ایک کھٹکا لگا رہتا تھا، جو تھا جادوگرنیوں کی اس پیشن گوئی کے متعلق جس میں بتایا گیا تھا کہ میکبیتھ بادشاہ ہوگا لیکن اس کا بیٹا بادشاہ نہ ہو سکے گا، بلکہ اس کے بعد بینکو کے بیٹے بادشاہ بنیں گے۔ لیڈی میکبیتھ نے اپنے شوہر کو مزید قتل کرنے کے لیے آمادہ کرنا شروع کیا اور اس طرح اصرار ڈالے کہ آخرکار اس نے مزید خون کر ڈالے۔ لیڈی نے سوچا کہ اس کا فائدہ کسی دوسرے کی اولاد کو کیوں پہنچے، اس لیے بہتر ہے کہ وہ پہلی فہرست میں اپنے خاص دوست بینکو اور اس کے بیٹوں کو ختم کروا دے تاکہ اس کی بابت جادوگرنیوں کی پیشن گوئی پوری نہ ہو سکے۔ اس غرض سے انہوں نے ایک بہت بڑی دعوت کا انتظام کیا اور شہر کے بڑے بڑے عمائدین اور امراء کو بلایا۔ ملکہ بہت اعلیٰ اور شاہی طور طریقوں سے کچھ اس طرح میزبانی کا فرائض انجام دے رہی تھی کہ حاضرین متاثر ہوئے بغیر نہ رہ سکے۔ میکبیتھ مہمانوں کے درمیان یہ کہتا ہوا گزر رہا تھا کہ آج ساری عزت اور تمام خوشیاں میری چھت کے نیچے موجود ہیں، لیکن افسوس کہ میرا عزیز دوست بینکو یہاں نہیں ہے۔ وہ ضرور کسی مصیبت کا شکار ہو گیا ہے، ورنہ بھلا وہ مجھے نظر انداز نہ کرے۔ اس غفلت پر ہم اس سے باز پرس ضرور کریں گے۔ عین اسی وقت جب میکبیتھ یہ کہہ رہا تھا کہ بینکو کا بھوت نمودار ہوا اور اس کے بیٹھنے سے پہلے وہ میکبیتھ کی خالی کرسی پر بیٹھ گیا۔ اگرچہ میکبیتھ ایک بہادر آدمی تھا جو تمام بڑی طاقتوں کا مقابلہ بغیر کسی جھجک کے کر سکتا تھا، اس کا رخسار خوف سے زرد ہو گیا، پھٹی ہوئی آنکھوں اور کانپتے ہوئے جسم سے دیکھتا رہ گیا۔ وہ بھوت کی طرف ٹکٹکی باندھے دم بخود کھڑا تھا، مگر ملکہ اور دیگر مہمانوں نے تعجب سے اس کی طرف دیکھا کہ وہ خالی کرسی کی طرف کیوں دیکھ رہا ہے۔ ان سب کو بھوت نہیں دکھائی دے رہا تھا۔ اس دوران لیڈی میکبیتھ نے اس کے کانوں میں کہا کہ یہ وہی وہم ہے اور بے وقوفی ہے جس نے تمہیں ڈنکن کے قتل کے وقت ہوا میں خنجر دکھایا تھا۔ لیکن میکبیتھ اس بھوت کی طرف دیکھے جا رہا تھا اور بغیر کسی کے کہے سنے کا خیال کیے بغیر اس بھوت سے غیر مربوط جملے بولنے لگا۔ اس پر ملکہ کو شک گزرا کہ کہیں وہ ان جملوں میں قتل کا سب راز ہی فاش نہ کر دے۔ اسی بنا پر اس نے تمام مہمانوں کو بڑی عجلت اور گڑبڑی میں رخصت کیا اور معذرت کے طور پر عرض کیا کہ میکبیتھ کو اس قسم کا مرض کبھی کبھی ہو جایا کرتا ہے۔ مختصر یہ کہ اس رات کے بعد، جیسا کہ غیبی فرشتے نے اسے ڈرایا تھا، میکبیتھ پر دل کا چین اور میٹھی نیند حرام ہو گئی۔ غالباً پریشان خیالات اور وسوسے اس پر غالب آ گئے اور ڈراؤنے وہم اس کے دل پر چھا گئے۔ بہت سی راتیں آنکھ نہ جھپک سکا۔ اگر 1 منٹ سوتا تو اسی وقت پریشان اور ڈراؤنے خوابوں سے دوچار ہو جاتا۔ ایک طرف فیلنگز کے فرار ہونے کا افسوس اور دوسری جانب بینکو کے قتل کا خیال۔ وہ یہ بھی سوچتے کہ ان کی نسل اسکاٹ لینڈ کے تخت کی وارث نہ ہو سکے گی۔ اس طرح کے افسوسناک خیالات نے ان کا ذہنی اور قلبی سکون چھین لیا تھا۔ آخرکار میکبیتھ نے طے کیا کہ وہ ان 3 جادوگرنیوں کو تلاش کرے گا تاکہ اپنی بیماری کا علاج کروا سکے
اور ان کے جادو سے اپنے پوشیدہ درد کا علاج طلب کرے گا۔ تلاش کرتے کرتے اس نے انہیں جنگل کے ایک غار میں پایا۔ چونکہ وہ اپنی پیش بینی کی قوت سے میکبیتھ کی آمد کی خبر پا چکی تھی، اسی لیے بھیانک سحر کاری کی تیاری میں مصروف تھی، جس کے ذریعے وہ شیطانی روحوں سے آنے والے زمانے کا حال معلوم کرتی تھی۔ اپنے جادو کے لیے انہیں جن چیزوں کی ضرورت ہوتی تھی، ان میں مینڈک کے بچے، چمگادڑ، سانپ، جنگلی چھپکلی کی آنکھ، کتے کی زبان، گھریلو چھپکلی کی ٹانگ، چگد کا بازو، افئی کا پھن، بھیڑیے کا دانت، لکاری سمندر میں رہنے والی خوفناک شارک مچھلی کا منہ، کسی جادوگرنی کی ممی لگی لاش، ایک زہریلے درخت کی جڑ جو صرف اس وقت کارآمد ہو سکتی تھی جب اسے اندھیرے میں کھودا گیا ہو، بکری کی تیلی، کسی یہودی کا جگر، ایک صنوبر کی لکڑی کے ٹکڑے جو قبرستان میں اگتا ہے، اور مردہ بچے کی، ان سب چیزوں کو ایک بڑی دیگ میں ابلنے کے لیے رکھا جاتا تھا، اور جب وہ دیگ گرم ہو جاتی تو اسے بندر کے خون سے ٹھنڈا کیا جاتا۔ اس کے بعد اس میں سورنی کا خون ملایا جاتا جو اپنے بچے کو کھا گئی ہو۔ آگ کو تیز اور جلتا رکھنے کے لیے اس میں سول کی لکڑی کا تیل پڑتا تھا جس پر کسی قاتل کو پھانسی دی جا چکی ہو۔ یہ جادوگرنیاں اس قسم کے جادو کے ذریعے خبیث روحوں سے اپنے سوالات کے جوابات حاصل کر لیا کرتی تھیں۔ وہاں میکبیتھ کے پہنچنے پر انہوں نے معلوم کیا کہ وہ جادوگرنیاں جوابات دیں کہ ان روحوں سے بات چیت کرا دی جائے جن کی ان پر حکومت ہے۔ میکبیتھ نے روحوں سے بات چیت میں دلچسپی ظاہر کی، اس لیے جادوگرنیوں نے ان روحوں کو طلب کیا جو گنتی میں 3 تھیں۔ وہاں روح ایک کھوپڑی کی شکل میں نمودار ہوئی جس نے لوہے کی ٹوپی پہن رکھی تھی۔ وہ میکبیتھ سے مخاطب ہوئی، اے بادشاہ فائف کے علاقے کے امیر، میکڈوف سے ہمیشہ ڈر اور اس سے اپنی جان چھڑا۔ میکبیتھ نے اس کا شکریہ ادا کیا کیونکہ اس کے دل میں میکڈوف کے خلاف ایک عرصہ سے حسد کی آگ بھڑک رہی تھی۔ دوسری روح ایک خون آلودہ بچے کی شکل میں ظاہر ہوئی۔ وہ میکبیتھ کا نام لے کر مخاطب ہوئی اور کہنے لگی، دل میں خوف نہ رکھ، اور مضبوطی اور سختی سے خوب خون بہا۔ کسی انسان میں اتنی طاقت نہیں کہ تجھے شکست دے سکے۔ میکبیتھ ابھی ان دونوں روحوں کی گفتگو پر سوچ بچار کر رہا تھا کہ ایک تیسری روح کم سن بچے کی صورت میں سامنے آئی جس کے ایک ہاتھ میں ایک درخت کی شاخ تھی۔ اس نے بھی میکبیتھ کو اس کے نام سے پکارا اور کہا، اے اسکاٹ لینڈ کے بادشاہ، فریبیوں اور جنگجوؤں سے ہرگز نہ ڈرنا کہ جب تک پہاڑ اپنی جگہ ہٹ نہ جائے دنیا کی کوئی طاقت تجھے شکست نہیں دے سکتی۔ یہ کہتے ہوئے وہ بھی نظروں سے اوجھل ہو گیا۔ میکبیتھ کو یہ باتیں سن کر بہت خوشی ہوئی، دل میں کہنے لگا، واؤ، یہ کیسی دلچسپ پیشن گوئیاں ہیں۔ کون ہے جو جنگل کو اکھاڑ کر اور اس کی زمین میں پیوست جڑوں کو ہلا سکے؟ اب مجھے یقین ہوتا جا رہا ہے کہ میں زندگی سے قبل قتل نہ کیا جاؤں گا اور زندگی بھر حکومت کروں گا۔ لیکن یہ تو بتاؤ کہ بینکو کی اولاد واقعی میں اس ملک پر حکمرانی کرے گی؟ پھر وہ جادوگرنیوں سے مخاطب ہوا، اے بہنوں، ان خوشخبریوں سے میں تمہارا شکر گزار ہوں، لیکن ابھی میرے دل میں ایک حقیقت سے پریشان ہے اور دل ایک فکر سے ڈرتا ہے۔ میں یہ جاننا چاہتا ہوں کہ میرے بعد اسکاٹ لینڈ کا بادشاہ کون بنے گا؟ اسکاٹ لینڈ کے بادشاہ کا تاج کس کے سر پر سجے گا؟ اس سوال کے جواب میں جادوگرنیاں کانپ اٹھیں، چوکھا زمین میں غائب ہو گیا اور موسیقی کی آوازیں سنائی دینے لگیں۔ اتنے میں 8 سائے جو بادشاہوں کی صورت میں تھے میکبیتھ کے قریب سے ہو کر گزرے۔ ان سب کے آخر میں بینکو تھا۔ اس کے پاس ایک شیشہ تھا جس میں بہت ساری تصویریں تھیں۔ بینکو سر سے پاؤں تک خون میں لت پت تھا۔ وہ میکبیتھ کی طرف دیکھ کر مسکرایا اور اس طرح اشارہ کیا۔ میکبیتھ جان گیا کہ اس کے بعد کون اسکاٹ لینڈ کا بادشاہ تھا، یعنی بینکو کی اولاد میں سے بادشاہ ہوگا۔ پھر موسیقی کی آوازوں میں
वो सब जादूगरनियां नाचती हुई गायब हो गईं। जादूगरनियों के पास से वापस आकर मैकबेथ ने सुना कि फाइन का थीन मैकडोफ इंग्लैंड से भागकर वहां मैकबेथ के खिलाफ मुतहिद होने वाले फौजियों में शामिल हो गया है। ये फौजें शाह मकतूल के सबसे बड़े बेटे मेलकम की जेर निगरानी बन रही थी, ताकि मैकबेथ को माजूल करके मेलकम को तख्त पर बिठाया जा सके, क्योंकि मेलकम शाही तख्त का जायज वारिस था। मैकबेथ को इस सब बातों का इल्म हुआ तो गुस्से से लाल हो गया और उसी वक्त मैकडोफ के किला पर हमला कर दिया और उसके बीवी बच्चों को कत्ल कर डाला। उसके साथ मैकडोफ से जिस किसी का रिश्ता मालूम हुआ उसे भी कत्ल कर डाला। इस कत्लो गारत गरी, सरकशी और नापसंदीदा अमाल की वजह से अमीर कबीर लोग उसके खिलाफ होते चले गए। बहुत सारे लोग भाग भाग कर इंग्लिस्तान पहुंचे और मेलकम मैकडोफ की फौज से जा मिले। कुछ ऐसे भी थे जो मैकबेथ की शिकस्त देखना चाहते थे, मगर मारे डर के खुलकर सामने ना आ सकते थे। रफ्ता रफ्ता मैकबेथ के जानिसार और दोस्त साथी उसकी हरकतों के बाद उससे अलग होते चले गए। हर शख्स उस जुल्म से नफरत करने लगा। उसकी मोहब्बत सबके दिलों से निकल गई। कोई उसकी इज्जत करने वाला न रहा। सब उसे शक व शुबा ही की नजर से देखने लगे। अब मैकबेथ को रह रह कर बूढ़ा डंकिन याद आने लगा, जिसे वो कत्ल कर चुका था और अब वो कब्र में गहरी नींद सो रहा था। वही साजिश इस इंतहा को पहुंच चुकी थी। दूसरी जानिब लेडी मैकबेथ रात को सोते में चलने लगती थी और अजीबो गरीब बातें अफसोस, नदामत और मायूसी के मुंह से निकलती थीं। कभी कभी उस पर बेहोशी और गशी तारी हो जाती। इस हालत में वो अपने गुनाहों का इतराफ करती और खुद को कातिल गर्दानती। तबीब जितना इलाज करते वो उतना ही बीमार होती जाती। तमाम दिन उसके मनहूस ख्यालात रोशन दिनों के अंदर रात बनाते रहते। हर लिहाज जमीर का डंक उसके दिल को ज्यादा से ज्यादा जख्मी करता रहा। मैकबेथ उन सब बातों को देखकर मजीद परेशान हो जाता। जो अपनी बीवी के पास बैठकर चैन सुख पा लेता था, अब मलका की ये हालत उसे बेचैन बना देती थी। इन्हीं हालात में एक रोज मलका मर गई। वो गुनाहों की पशेमानी को बर्दाश्त न कर सकी। वो आम लोगों की नफरत की ताब न ला सकी। बीवी की वफात के बाद मैकबेथ अकेला और तन्हा रह गया। उसका कोई दोस्त गमगुसार और रफीक न रहा जो उससे मोहब्बत कर सकता हो। धीरे धीरे वो जिंदगी से बेजार होने लगा। वो कहता जिंदगी एक ऐसी कहानी है जिसे किसी बेवकूफ ने सुनाया हो। उसके अंदर भी मरने की ख्वाहिश पैदा होने लगी। जब उसने सुना कि मेलकम की फौज आ पहुंची है तो लड़ने मरने की ठान ली और पुरानी जिंदगी बहादुरी फिर ऊंद कर आ गई। सब जादूगरनियों के फजूल वादों ने उसके सीने में उम्मीद पैदा कर रखी थी। उसे याद आ रहा था कि उन रूहों की बातों के मुताबिक औरत से जना हुआ कोई आदमी उसे नुकसान नहीं पहुंचा सकता। वो उस वक्त तक हार नहीं सकता जब तक कि बरना का जंगल हिलकर डंसी नींद तक न जा पहुंचे। बस वो किले के अंदर बंद होकर बैठा रहा और मेलकम की आमद का इंतजार करने लगा। ये किला अपनी मजबूती में मशहूर था। इतने में एक कासिद कामता कामता पहुंचा और खबर दी कि पहाड़ी पर पहरे देते वक्त उसने अपनी आंखों से देखा है कि बरना का जंगल हरकत कर रहा है। मैकबेथ ने चिल्ला कर कहा, झूठ बजात, जो कुछ तू कह रहा है अगर गलत निकला तो तुझे जिंदा उस दरख्त पर लटका दूंगा जहां तू भूख के मारे मर जाएगा, और अगर तेरी बात सच निकली तो परवाह नहीं कि यही सलूक तू मुझसे करे। कासिद की बात सच निकली। मैकबेथ का हौसला पस्त हो चला था। रूहों की जी मैंने गुफ्तगू पर उससे शक पैदा हुए चला था, लेकिन उसने ये कहकर दिल को हौसला दिया कि जो कुछ हो रहा है अगर ठीक है तब भी हमें मुकाबले पर उतरना चाहिए। ना भागने का मौका है ना ठहरने का। मैं अब उस सूरज से तंग आ गया हूँ। काश मेरी जिंदगी का खात्मा हो जाए। इन ख्यालात के साथ वो मुहासरा पर हमला आवर हुआ, जो कि किला से बाहर नजदीक आ चुके थे। जंगल का जंगल मुतहर्रिक होने की बात सही थी। जब मुहासरीन की फौज बरना के जंगल से होकर गुजरी तो मेलकम ने एक
काबिल जर्नल की हैसियत से सब सिपाहियों को हुक्म दिया कि उनमें से हर एक आदमी दरख्त की एक शाख आगे की तरफ पकड़े रखे ताकि दुश्मन को हमारी सही तादाद मालूम न हो सके। दूर से सिपाही उन शाखों के लिए हुए और चलते हुए ऐसे नजर आते थे जैसे जंगल का जंगल हरकत में हो। इस तरह रूहों की बात सही तो निकली, लेकिन दूसरे मायने में, और इसे दूसरे मायनों से मैकबेथ का दिल सहारा लिए जाता था। बड़े मार्का की जंग शुरू हो गई। मैकबेथ के पास सिर्फ वही लोग थे जो जाहिर में मैकबेथ के दोस्त थे। उसके मुंह पर उसकी चापलूसी और जी हुजूरी करते थे, लेकिन हकीकत में दिल ही दिल में मैकबेथ की जबर और जुल्म की वजह से उससे नफरत करते थे। बहुत सारे लोग मैल्कम और मैकडोव की तरफदार थे। मैकबेथ इन हालात में बड़े गुस्से और बहादुरी के साथ लड़ा। जो शख्स उसके सामने आया उसे मार काट डाला और आगे बढ़ता रहा, यहाँ तक कि मैकडोव के करीब जा पहुंचा। मैकडोव भी मैकबेथ की तलाश में था। दोनों में जबरदस्त लड़ाई हुई। मैकडोव ने उसे जालिम, कातिल और दोज़की कुत्ता और बदमाशी जैसे अल्फाज के साथ पुकारा। मैकबेथ को याद आया कि रूहों की पेशनगोइयों के मुताबिक कोई आदमी जिसे औरत ने जना हो उसे मार नहीं सकता। इसी दिली इत्मीनान पर वो मुस्कुराया और मैकडोव से कहा, तू ख्वामख्वाह अपनी मेहनत बर्बाद कर रहा है। जिस तरह तीर तलवार का असर हवा पर नहीं हो सकता, इसी तरह तेरा वार मुझ पर भी बेकार होगा। मेरी जिंदगी में एक किस्म का जादू मौजूद है और मैं किसी औरत के जने हुए शख्स से मलगूब ना हो सकूंगा। मैकडोफ ने जवाब दिया, अब तुम उस जादू से हाथ धो लो और जिस झूठी रूह ने तुझे ये बात बताई थी उससे कह दो कि मैकडोफ कभी किसी औरत से पैदा नहीं हुआ, यानी इस तरह नहीं जिस तरह आम तौर पर पैदा होते हैं, बल्कि कबल अज वक्त ही अपनी माँ के पेट से ऑपरेशन के जरिए निकाल लिया गया था। मैकबेथ के इत्मीनान की आखिरी सहारा भी जाता रहा तो वो कांप उठा, कहने लगा, जादूगरों की जुबान पर लानत हो और उस आदमी पर 100 बार लानत हो जो उनकी दो मैनी बातों का यकीन करे और उनके कहने पर अपनी जिंदगी गुजारे। जो कुछ मुझसे वादे किए गए थे सब पूरे हुए, लेकिन उनके मुतजाद मैनियों ने मेरी जिंदगी का रिश्ता काट दिया। मुझे छोड़ के मुझ में जंग और लड़ाई की ताकत नहीं। मैकडोफ कहने लगा, ऐ बुज़दिल, अब जबकि मर्दों की तरह लड़ने की ताकत नहीं रखता, कमीनों की तरह जिंदा रह। लेकिन जान ले के शहजादा मेलकम तुझे रंगीन लकड़ी की सूली पर लटकाएगा और उस पर लिखेगा, ये उस बददयानत की सजा है जो अपने मोहसिन से बगावत करता है, और ये उस जालिम का बदला है जो कमजोरों पर जुल्म करता है। इस बात पर मैकबेथ की गैरत की आग भड़क उठी और कहने लगा, मैं जिल्लत और खुआरी हरगिज कबूल नहीं करूंगा। मैं मेलकम के सामने कभी नहीं झुकूंगा। बेशक लोग मुझे गाली दें, मुझे लान तान करें, अगरचा बरनाम जंगल ने पहाड़ की तरह हरकत की, और बावजूद ये कि लड़ाई में तू मेरा मुकाबिल है और मुझे तेरे मुकाबले से मना किया है, और अगरचा तू औरत के रहम से पैदा नहीं हुआ और मुझ पर तेरा गलबा और कब्जा तस्लीम शुदा है, इन हालात के बावजूद मैं कोशिश करूंगा कि बेआबरूई का लिबास न पहनूं। ये कहते हुए दोनों में घमासान की लड़ाई हुई। आखिरकार मैकबेथ को शिकस्त हुई और वो जमीन पर गिर पड़ा। मैकडोफ ने उसका सर तन से जुदा किया, नेज़े पर चढ़ाया और मेलकम के सामने उसके कदमों में फेंकते हुए बोला, इस खून रेजी को ना देख कि वो शेर पकड़ता है, अगरचा खून देर से पकड़ता है, लेकिन पकड़ता जरूर है। जब सल्तनत के बुजुर्गों और फौज के सरदारों ने इस गासिब बादशाह से निजात पाई तो बहुत बड़ा जश्न मनाया गया।